अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले मैंने यानी कि काफ़ी वीडियो बनाई है, लेकिन स्पेशल जो प्रोग्राम चल रहा था वो था यानी कि सहाफ़त, सियासत, अमामत। तो सहाफ़त, सियासत पे तो मैंने आपको वीडियो मुख्तसर यानी कि बना कर दी है, लेकिन उनका यानी कि तफसील से मैं बाद में यानी कि सहाफ़त पर भी तफसील से बात करूँगा और सियासत पे भी और अमामत पे भी। तो आज जो है ना वो है अमामत। तो अमामत के लिए मैं आपको तकरीबन 1400 साल पीछे ले जाऊँगा। पहले वो ज़माना था जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि मौजूद थे। उस वक़्त इस्लाम का यानी कि नया नया सिलसिला था। अल्लाह के फजल करम से यानी कि अमामत भी कमाल की थी और अमाम तो थे ही शान वाले, यानी कि अल्लाह ने मखलूक में सबसे अफजल और अल्लाह के बाद यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आते हैं, यानी कि मखलूक में सबसे अफजल है। तो उनकी अमामत तो यानी कि पूरी दुनिया के लिए एक रहनुमाई थी। यानी कि उसमें ये नहीं था कि सिर्फ मुसलमानों के लिए, नहीं, पूरी यानी कि कायनात के लिए, पूरे इस जहान के लिए, क्योंकि वो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और उनकी नबूवत जो थी वो यानी कुल कायनात के लिए थी। वो ख़ातमुन नबिय्यीन यानी कि अल्लाह के आखिरी नबी थे। उस पे आकर अल्लाह ने नबूवत का सिलसिला बंद कर दिया। तो उनकी यानी कि अमामत जो थी वो तो एक कमाल दर्जे की अमामत थी। तो उस वक़्त यानी कि इस्लाम जो था माशाल्लाह अपने ज़ोरों पे था। दुश्मन मग़लूब हो चुके थे, काफ़ी से ज़्यादा यानी कि बड़ी बड़ी ताकतें जो थी वो मुसलमानों के ज़ेरे साया आ चुकी थी। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि पर्दा कर गए, तो उसके बाद ये जो अमामत थी इसके लिए बड़ी मुश्किलात और बड़े मसाइल यानी कि शुरू हो गए। यानी कि किसी तरफ से कोई सोरश उठती है, किसी तरफ के बगावत उठती है, कोई यानी कि ज़कात का मुनकर हो जाता है, कोई यानी कि यहाँ तक के नबी होने का दावा कर देता है, यानी कि बड़े मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो पहला यानी कि खलीफा जो थे वो तो यानी कि उन्होंने तो अपना वक़्त गुजार लिया, लेकिन उसके बाद जब यानी कि हज़रत उस्मान की बारी आई, हज़रत उमर फ़ारूक की बारी आई, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, इन सब की बारी आई, तो फिर मामले जो थे ना वो ख़तरनाक से ख़तरनाक होते गए। इस अमामत को यानी कि बड़ी मुश्किलात से गुज़रना पड़ता था। यहाँ तक कि आपने देखा कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, तीनों को यानी कि शहीद भी कर दिया गया। यानी कि हालात इतने यानी कि नाजुक हो गए। आपने देखा कि वही मदीना जो इस्लाम का मरकज़ था, वहाँ ही हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु उनको 40 दिन उनके घर में महसूर कर दिया गया, उनका पानी बंद कर दिया गया, फिर उनको शहीद कर दिया गया। उसी मदीना में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु यानी कि लोगों के खैर खा, लोगों के लिए रात को जागना, लोगों के घरों के दरवाज़ों के सामने जाकर रात को देखना कि किसी घर से कोई यानी कि यानी कि रोने की आवाज़ नहीं आ रही, किसी की तकलीफ़ की आवाज़ नहीं है, यानी कि लोगों के गम गुसार, उनको भी यानी कि शहीद कर दिया गया। तो फिर उसके बाद जो हवा चली यानी कि
اس ہوا نے تو کمال کر دیا، یعنی کہ وہی حضرت علی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا کہ علی آپ یعنی کہ علم کے شہر کے دروازہ، تو وہی حضرت علی رضی اللہ عنہ، وہ دروازہ یعنی کہ علم کا، اس کو مدینہ چھوڑنا پڑا اور بصرہ جانا پڑا، یعنی کہ اتنی اس امامت کے لیے اتنے مشکل حالات پیدا ہو گئے تو وہ مدینہ چھوڑ کر بصرہ چلے گئے۔ لیکن جب وہ بصرہ گئے تو ظالم دنیا نے ان کا پیچھا نہ چھوڑا، تو وہاں بھی ان کے لیے ہر روز نئی سے نئی مشکل پیدا ہو جاتی تھی، یہاں تک کہ یعنی کہ ایک وہ وقت آیا کہ مسلمان سے لڑ پڑے، ہزاروں کی تعداد سے مسلمان جو ان لڑائیوں میں یعنی کہ شہید ہو گئے، مسلمان کا خون بہا رہا تھا، لیکن کسی کو کوئی یعنی کہ وجہ کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہر ایک یعنی کہ ہم تو کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتے، کسی کو یعنی کہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی کون سا غلط تھا کون سا صحیح تھا، جو بھی تھا وہ میرے اللہ کو معلوم ہے، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیوں یہ سارے، یا میرے اللہ کو یہی سلسلہ اسی طرح کا ہی تھا، اللہ نے اسی طرح ہی لکھا ہوا تھا، مسلمانوں میں یعنی کہ آپس میں آخر پہ کیا ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کو بھی شہید کر دیا گیا۔ تو یہ تو تھا 4 یعنی کہ خلفہ، یعنی کہ اس وقت خلیفہ جو تھا وہی امام ہوتا تھا، وہی اسی کے پاس امامت ہوتی تھی، تو یہ 4 امامت جو تھی نا ان کا تو یعنی کہ خاتمہ ہو گیا۔ اس کے بعد جب سلسلے شروع ہوئے تو پھر امامت جو تھی نا یعنی کہ خلیفہ جو تھا وہ بادشاہت میں چینج ہو گیا۔ ٹھیک ہے، مسلمانوں نے بڑی فتوحات کی، بڑی دور تک، ہم تقریباً ساری دنیا پہ یعنی کہ حکمرانی کر رہے تھے، یہ یعنی کہ مسلمانوں کا اللہ نے ایک خاص کرم کیا کہ یہ دین کو اللہ نے پوری دنیا میں یعنی کہ پھیلانا تھا، تو ہم پوری دنیا میں یعنی کہ حکمرانی کر رہے تھے، یہ نہیں کہ 100-200 سال، یعنی کہ یورپ فرانس پہ ہم نے 750 سال حکومت کی، لیکن پھر ہم کیا کر رہے تھے کہ مسلمان سے دست و گریباں تھا، ہر جگہ پہ یعنی کہ جہاں بھی کوئی یعنی کہ کسی کو موقع ملتا تھا وہ بغاوت کر دیتا تھا، تو مسلمان سے یعنی کہ لڑ رہے تھے، حالات یعنی کہ خراب سے خراب تر ہوتے گئے۔ یہ یورپ فرانس جہاں ہم نے 750 سال حکومت کی، وہاں یعنی کہ جب کفار نے دیکھا کہ یہ تو آپس میں لڑ رہے ہیں، تو اس نے موقع غنیمت جانا، تو انہوں نے مسلمانوں پہ یہ الکار کر دی، تو پھر یہ فرانس، یہ یورپ ہمارے ہاتھوں سے چلا گیا۔ ہاتھوں سے کیا جانا تھا، یعنی وہاں مسلمانوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح ذبح کیا گیا، ہماری لائبریریوں کو یعنی کہ جلا دیا گیا، اٹھا کر سمندروں میں کتابوں کو پھینک دیا گیا، یعنی انہوں نے مسلمان کیا یعنی کوشش کی کہ یہاں سے اسلام بالکل یعنی کہ ختم ہو جائے، کدھر کوئی چیز نظر نہ آئے، تو یعنی کہ بڑا حالات خراب ہوئے۔ چلے مسلمان یعنی کہ پھر سکڑتے گئے تو یعنی کہ اور بھی بڑے یعنی کہ واقعات ہوئے، پھر تو یعنی کہ کفار نے تو حد ہی کر دی نا، یعنی اس کے بعد آپ اگر چنگیز خان کو دیکھیں، ہلاکو خان کو دیکھیں، تو انہوں نے تو پھر لاکھوں کے کروڑوں کی تعداد میں مسلمانوں کو یعنی کہ قتل کیا۔ تو اس کے بعد ہمارا یعنی کہ اپنا علاقہ جو تھا بر صغیر ہند و پاک، اس وقت تو بر صغیر ہند ہی تھا، تو یہاں کیا تھا کہ یہاں بھی ہم مسلمان جو سے ہمارے پاس حکومت تھی، ایک خاندان یعنی کہ مغلیہ خاندان یہاں حکومت کر رہا تھا، تو اس خاندان نے یعنی کہ دین کی خدمت کم کی، لیکن بلڈنگیں
اور اپنے مقبرے اور اپنی یادگاریں جو ہے نا وہ ہر جگہ پہ تعمیر کر دی، یعنی کہ اپنی نشانیاں کہ بھئی ہمیں کوئی یاد کرے گا، لیکن دین کی خدمت جو کی انہوں نے وہ تو تھی، لیکن ان میں تھے کچھ جو تھے نا وہ عیاش آ گئے. تو جب وہ عیاش آ گئے تو ان کا بھی یعنی کہ وہ مسلمانوں کا جو عروج تھا وہ زوال پذیر ہونا شروع ہو گیا. تو ایک دن کیا ہوا کہ ہندوستان بھی ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، یعنی کہ مسلمانوں کی حکومت ختم ہو گئی، انگریزوں نے ہمارے سے وہ بھی چھین لیا. تو جب انگریزوں نے چھین لیا تو لیکن یہ کوئی اللہ کا کرشمہ سمجھ لے، معجزہ سمجھ لے، اس کی یعنی کہ قدرت سمجھ لے، یا یعنی کہ اس کا اپنا انداز ہوتا ہے اللہ کا، وہ اپنے طریقے سے یعنی کہ اس نے کام کرنا ہوتا ہے. تو ہوا کیا کہ کچھ اللہ والے جو تھے نا ان کے دل میں یعنی کچھ تڑپ تھی کہ یار یہ جو مسلمان ہیں ہر جگہ پہ پھنسے ہوئے ہیں تو ان کو کچھ تھوڑا سا سہارا ملے. تو اللہ نے ان کے دلوں میں یعنی کہ کچھ مسلمانوں کے بارے میں، مسلمانوں کی فیور میں کچھ انہوں کے دلوں میں یعنی کہ احساس پیدا کیا. تو وہ بر صغیر میں یعنی کہ یہ ہوا کہ علامہ اقبال انہوں نے یعنی کہ اپنی تحریر میں یعنی کہ بہت کچھ لکھا. انہوں نے تھوڑا اسلام کو، مسلمانوں کو یعنی کہ اٹھانے کی کوشش کی. پھر اس کے ساتھ یعنی کہ ادھر محمد علی جناح جو کہ بعد میں ہم یعنی کہ ان کو قائد اعظم محمد علی جناح کہتے ہیں، ماشاءاللہ وہ بھی یعنی کہ پہلے تو وہ بھی کانگریس کے ممبر تھے، تو پھر انہوں نے مسلم لیگ بنا لی. تو یہ کیا ہوا کہ علامہ اقبال کی سوچ، قائد اعظم کی کوشش. پہلے تو قائد اعظم بیچارے نے بڑی کوشش کی لیکن وہ تھک گئے، تو وہ یہاں سے چلے گئے ہندوستان سے انڈیا. انہوں نے بولا نہیں کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن کچھ اللہ والے تھے، کچھ اللہ کے ولی پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے علامہ اقبال کو کہا کہ نہیں جاؤ، ہمیں یعنی کہ مسلمانوں کو ایک مسلمان وکیل کی ضرورت ہے. تو وہ پھر یعنی کہ علامہ اقبال یہ لنڈن میں گئے. انہوں نے جا کے قائد اعظم کو سمجھایا کہ نہیں یار آؤ واپس، یعنی کہ کوشش کرتے ہیں، باقی کرنا تو اللہ نے ہے، ہمارا تو کام ہے ہم کوشش کریں گے، تو آؤ کوشش کرتے ہیں. تو وہ پھر قائد اعظم واپس آ گئے. تو آ کر انہوں نے اللہ کا نام لیا. تو انہوں نے یعنی کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کا سلسلہ شروع کر دیا. تو اللہ نے یعنی کہ ان کو کامیاب کیا. تو وہ ہمیں یعنی کہ یہ پاکستان کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ایک اسلامی یعنی کہ ریاست عطا کر دی، ایک ملک دے دیا. تو وہ یہ تو ہمیں مل گیا. یعنی کہ اس وقت پھر آپ کو پتہ ہے 47 میں بڑے یعنی کہ قتل و غارت گری ہوئی، لاکھوں کی تعداد سے مسلمان بیچارے شہید ہوئے یہ پارٹیشن میں. اس کے بعد یعنی کہ ہمیں پاکستان مل گیا. تو پاکستان یعنی کہ جب ملا تو کیونکہ اب امامت جو تھی وہ تو ختم ہو چکی تھی، اب تو کرسی تھی. تو اب جب ہمیں ایک یعنی کہ مسلمان ملک مل گیا تو اس میں ہم نے پھر وہ کرسی کو بچانا تھا. وہ بیچارہ قائد اعظم رضی اللہ عنہ یا رحمۃ اللہ علیہ ہے، وہ بیچارہ یعنی کہ جتنی دیر 1 سال 2 سال رہا وہ تو ٹھیک ہے، وہ کیونکہ بیمار تھا تو گزارا ہو گیا. اس کے بعد پھر کیونکہ کرسی کی جنگ شروع ہو گئی پاکستان میں، تو اس کرسی نے یعنی کہ پھر کمال کر دیا. تو امامت کی تو بات ہی ختم ہو گئی، اب کرسی کا چکر تھا. تو کرسی کو سہارا دینے کے لیے ہمیں یعنی کہ مغرب کی حمایت چاہیے تھی، ان کی مدد چاہیے تھی. تو ہم نے کیا کیا کہ ہم نے دین تو ایک سائڈ پہ رکھ لیا اور اس کی جگہ پہ ہم نے جمہوریت کو لے لیا، یعنی کہ مغربی طرز حکومت، ان کی تہذیب، ان کی طرز حکومت ہم نے اپنا لی. کیوں؟ ہمیں تو کرسی کو سہارا دینا تھا. تو سہارا اسی شکل میں ہم نے سمجھا کہ بھائی ہمیں مغرب والے جو ہے نا وہ سپورٹ کریں گے تو ہم یعنی کہ بچ سکتے. پھر ہماری کرسی جو ہے نا جمہوریت کی نظر ہو گئی. تو جمہوریت جو ہے نا یہ ایک ایسا نظام ہے کہ یہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یعنی کہ اس میں انسان تولے نہیں جاتے، یعنی کہ انسان کی عقل، فراست، علم، یعنی کہ یہ چیزیں نہیں، ہنر، کوئی چیز نہیں لی جاتی، گنے جاتے ہیں. یعنی اگر
बदमाशों की अक्सरियत हो, शरीफों की यानी कि शरीफ अक़लियत में हो, कम हो, तो बदमाशों की हुकूमत होगी। यानी कि यहाँ इसमें गिने जाते हैं, तोले नहीं जाते। इसीलिए तो अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, इस जमहूरियत से भागो, इससे जान छुड़ाओ, इसको दफ़ा करो। लेकिन क्योंकि हमें तो यानी कि कुर्सी बचाना है, तो कुर्सी इसी शक्ल में बच सकती है कि हम मगरब वालों का यानी कि सहारा लेते रहें। तो हम उसी डगर पे चल रहे हैं, अभी तक भी चल रहे हैं। अभी भी देख ले हमारे पाकिस्तान में कुर्सी ने कैसा तमाशा लगाया हुआ है। तो अभी इमामत जो है ना, वो सिर्फ रह गई है मस्जिदों तक। यानी कि अभी हम उसको यानी कि इमामत कहते हैं, उसी को इमाम कहते हैं। हालांकि वो इमामत जो आज से 1400 साल पहले थी, वो तो इमामत थी ना, है? वो तो इमाम भी कमाल का और इमामत भी कमाल की, यानी कि वो तो शान ही को अजीब थी। वो तो अल्लाह की तरफ से यानी कि सारा सिलसिला था एक। तो वो उस इमामत को इस इमामत से तो नहीं हम यानी कि जोड़ सकते। लेकिन चलो, गुजारे के लिए हमने अभी इमामत जो है ना मस्जिदों में रखी हुई है। तो अगर तो ये इमामत जो है मस्जिदों में ये यानी कि आज़ादा ना हो तो फिर तो कोई बात नहीं। लेकिन इमाम बेचारा जो है वो तनख्वाह उसको मिलती है, उसको कमेटी का भी यानी कि डर रहता है, इलाके के चौधरी का भी डर रहता है। तो जब इन चीज़ों में वो पड़ जाता है, कुछ मस्जिदों में जो इमाम है वो फ़िरका वारियत, उन वो फ़िरके पे यानी कि फिर यानी कि अभी इमाम भी बेचारे जो है ना वो गुजारा कर रहे हैं, दीन का काम कर रहे हैं यानी कि, लेकिन आज़ादी से नहीं कर रहे। यानी कि अगर कोई अल्लाह वाले हों जिनको अल्लाह ने इतना अपना दीन का इल्म दिया हो और वो मैदान में आए हों, तो वो हैं। यानी कि ये नहीं कि पाकिस्तान में या इंडिया या बांग्लादेश में नहीं है, बड़े हैं माशाल्लाह, वो भी अपना काम कर रहे हैं। लेकिन ये जो आम है इमामत जो मस्जिदों में है, ये बेचारी जो है ना ये डामाडोल है। तो यहाँ मैं सिर्फ एक यानी कि सुजेस्ट करूँगा कि देखिए, मस्जिद जो है अल्लाह का घर है और अल्लाह के घर में मिंबर रसूल है। मिंबर रसूल से सिर्फ और सिर्फ दीन पे काम होना चाहिए। यानी मिंबर रसूल में सिर्फ कुरान और सुन्नत यानी कि हदीस, ये दो चीज़ें होनी चाहिए। ये नहीं कि मिंबर रसूल में बैठकर आप फ़िरकावारियत को हवा दें, आप बनावटी कहानियाँ सुनाएं, आपने मफाद में रहें। कभी कभी अगर यानी कि चौधरी का असर हो जाए तो उसकी भी यानी कि उसके लिए भी बीच में कहीं ना कहीं उसकी भी शान में कुछ और लफ्ज़ कहने पड़ जाए, वो कहते। यानी कि आपको मिंबर रसूल जो है ना वो सिर्फ़ और सिर्फ दीन के लिए होना चाहिए, कुरान और हदीस के लिए, वहाँ से कोई और चीज़ नहीं। बाकी रहा मसाइल, यानी वो आप मस्जिद में यानी कि एक साइड पे बैठकर मसाइल डिस्कस कर सकते हैं, बातें कर सकते हैं और यानी कि दीन के बारे में बताएं। लेकिन मसाइल के लिए असल जगह जो है ना वो है स्कूल, मदरसे, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़। यानी कि ये वो जगह है जहाँ हमें यानी कि मसाइल को डिस्कस करना चाहिए। यानी कि वहाँ हमें दीन के हर शोबे यानी कि खोलने चाहिए, वहाँ हर शोबे की तालीम होनी चाहिए, वहाँ दीनियात को यानी कि लाजम करार देना चाहिए। दीनियात के तहत पूरा दीन यानी कि उसका जो हर चीज़ है यानी कि कुरान पाक, उसकी तफसीर, तशरीह, हदीस, उसकी यानी कि तर्जमा, तशरीह, तफसीर जो भी है, यानी कि इसके अलावा भी दीन के जितने शोबे हैं वो मदरसा, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी इसमें पढ़ाया जाए, लाजम करार दिया जाए। यानी दीनियात को लाजम करार दिया जाए ताकि हमारे बच्चे जो हैं, आने वाली नस्लें जो हैं, उनको यानी कि दीन का पता हो, उनका यानी कि दीन से लगाओ। अगर ये हम नहीं करेंगे तो ये चंद लोग जिन्होंने यानी कि दीन को अपने हाथों में रखा हुआ है, जो फ़िरकावारियत फैला रहे हैं, यानी कि अपने फ़िरके को लेकर बैठे हुए हैं, ये दीन की खिदमत नहीं हो रही। क्योंकि हम तो मुसलमान हैं, हमारा दीन तो एक ही है, इस्लाम। हमारा
कुरान एक है हमारा यानी कि अल्लाह एक है, हम जिस यानी कि नबी के मानने वाले हैं वो हम सब का एक है, आखिरी नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो हमारे, लेकिन फ़रोई मसाइल में हम इतने उलझ गए, इतने उलझ गए कि अभी पता नहीं चलता। कोई को कहता है हाथ छोड़ के नमाज़ पढ़ो, कोई नाप पे हाथ, कोई सीने पे, कोई कुछ कह रहा है। अच्छा, यानी कि फ़रोई मसाइल में इतना उलझा दिया गया है कि फ़र्ज़ियत को हम पीछे का कर दिया, तो नफल जो है ना उनको हमने आगे कर दिया। नहीं, पहले फ़र्ज़ जो है ना उनको अदा करने दो, वो यानी कि बच्चों को उनका पता होना चाहिए, मुसलमानों को। उसके बाद नफल ठीक है, यानी कि नफल अदा करो। तो अभी हमें ये फ़रोई मसाइल से निकलना चाहिए और सिर्फ़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके फरमान के मुताबिक हमें यानी कि काम करना चाहिए। जब उसके मुताबिक हम काम करेंगे तो जहाँ कहीं भी हमारी इमामत होगी वो अमामत होगी ना, नहीं तो बस वक़्त टपाने वाली बात है, वक़्त गुजारने की बात है। वक़्त गुज़र रहा है तो अल्लाह करे हमारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, मदरसों में दीन की यानी कि तालीम लाज़म हो, हर शोबे में यानी कि पढ़ाया जाए, हर शोबा पढ़ाया जाए, ताकि हमारी आने वाली जो नस्लें हैं वो यानी कि दीन के पैरोकार बन जाए। वरना हालात जो है ना बड़े नाजुक जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमारी मदद करे। वस्सलाम।